मैनेजमेंट है, ट्रीटमेंट है ही नहीं। पानी अपनी ज़रूरत के मुताबिक लेना है। ये जो ट्रेंड आता है ना, कभी इतने गिलास पानी पी, जो सुबह सुबह उठ के 4 गिलास पानी पीना जो है वो गलत है। इंसान में 2 गुर्दे नहीं 3 गुर्दे होते हैं। सारे का सारा हमारा गुर्दों पे इफेक्ट। जुबान चेक करें तो जुबान के साइड के किनारे हैं दोनों, और अगर किसी एक साइड पे है तो वो एक साइड, अगर ये साइड है तो वो वाली साइड। बात करेंगे सेहत की, तो गुर्दे हमारे जिस्म का वो अहम हिस्सा है जो एक मुकम्मल फिल्टरिंग सिस्टम की हैसियत रखते हैं। यही गुर्दे इंसानी जिस्म से फासिद मादों, जहरीले केमिकल्स और इजाफी पानी को खारिज करते हैं, और इनके बगैर इंसानी जिंदगी का तस्वुर भी मुमकिन नहीं है। मगर बदकिस्मती से दुनिया में हर 10 में से एक शख्स ऐसा है जिसे गुर्दों की कोई ना कोई बीमारी तो जरूर होती है। मजमूई तौर पर दुनिया भर में 30 करोड़ से ज्यादा अफराद गुर्दे की बीमारियों से मुतासर हो जाए, जो कि काफी हद तक अलार्मिंग है। बिल्कुल जी। और पाकिस्तान की अगर हम सूरत-ए-हाल देखें तो यहाँ पर मामलात और भी ख़राब हैं, तशवीशनाक है सूरत-ए-हाल, क्योंकि यहाँ तकरीबन 4 करोड़ अफराद यानी हर 40वां पाकिस्तानी इस खामोश और मोहलिक बीमारी की लपेट में है। 45 साल की उम्र के बाद खास तौर पर वो अफराद जो हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, वो रोजाना दवाएं इस्तेमाल करते हैं, उनमें से 15 से 20% के गुर्दे मुतासर हो सकते हैं। लेकिन तशवीशनाक बात यह है कि पाकिस्तान में 90% मरीजों में गुर्दे की बीमारी का इल्म उस वक्त होता है जब वो अपनी आखिरी स्टेज पर पहुंच चुकी होती है, और इस मरहले पर इलाज की गुंजाइश निहायत महदूद रह जाती है, और अक्सर मरीज मुस्तकिल डायलिसिस या फिर ट्रांसप्लांट जैसे महंगे और पेचीदा मराहिल से गुजरते हैं। ऐसा ही है उज़ैर। और गुर्दे की अगर हम लोग बात करें तो गुर्दे मुतासर होने की वजूहात क्या हैं, वजूहात को किस तरह से सॉल्व किया जा सकता है, कैसे इनका इलाज मुमकिन है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं नेचुरोपैथी एक्सपर्ट डॉक्टर जमील साहब। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा, पाकिस्तान में नंबर बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है, और जैसे उज़ैर भी कह रहे थे कि हम ये देखते हैं कि जब पानी सर से ऊपर गुजर जाता है ना, तब लोगों को इस चीज़ का इल्म भी होता है कि अच्छा जो उनके गुर्दे जो हैं वो इफेक्टेड हैं। तो एक तो ये अवेयरनेस किस तरह से लेकर आए जाए और इनका इलाज कैसे मुमकिन है? देखें, इलाज तो बाद में हम देखते हैं। सबसे पहले ये है कि हमें ये कैसे पता चले कि हम गुर्दों की खराबी का शिकार हो चुके हुए हैं, या इतनी तादाद क्यों बढ़ती चली जा रही। 20 लाख पाकिस्तानियों के गुर्दे एक साल में ख़राब हो रहे हैं इस पाकिस्तान में। उसकी सबसे बड़ी वजह हमारे यहाँ कोल्ड ड्रिंक्स हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, एनर्जी ड्रिंक्स हैं। उसके बाद मैदा या मैदे से बनी हुई जितनी भी आइटम्स हैं, बेकरी आइटम्स और जो भी उससे बन के आ रहा है वो हैं। उसके बाद हमारे यहाँ फास्ट फूड है, जंक फूड है, फ्रोज़न फूड है। अच्छा, इससे भी बड़ा अलमिया, जो इससे बड़ा अलमिया वो ये है कि हमें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम, कोई डिजीज़ हो जाती है, कोई मसला हो जाता है छोटा सा, तो जैसे आम रूटीन में सर दर्द, बुखार से लेके नज़ला जुकाम, फ्लू से लेके आगे जितनी भी बड़ी बड़ी बीमारियों के हम सोचते चले जाएं, हम इसके लिए जो भी सेल्फ मेडिकेशन करते हैं या हम डॉक्टर्स के पास जाकर उससे जो मैनेजमेंट लेते हैं, क्योंकि हम एलोपैथिक सिस्टम में अगर देखें तो वहाँ पे सारे का सारा मैनेजमेंट है, ट्रीटमेंट है ही नहीं। तो हम मैनेजमेंट के ऊपर सारी उम्र फोकस करते हैं, यानी शुगर हो गई तो सारी उम्र दवाइयाँ खानी, एक माइंड सेट हो गया हुआ है। या इसी तरह ब्लड प्रेशर हो जाए, ब्लड प्रेशर गुर्दों ने कंट्रोल करना है, और हम गुर्दों को ही खराब करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी ब्लड प्रेशर की जो दवाई खाते हैं वो डायूरेटिक होती हैं और वो ज्यादा पेशाब आवर करती हैं, उसकी फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन बढ़ जाती है और उससे पानी जिस्म में से बह जाता है, नमकियात निकल जाते हैं। डॉक्टर साहब, माज़ूर आपकी बात रोक रही हूँ, ये जैसे यूरिनेशन का प्रोसेस होता है, बहुत से लोग ना ये सोशल मीडिया पे भी हम देख रहे होते हैं जी, कहा जाता है जी पानी ज्यादा से ज्यादा पिए। लोग क्या कर रहे हैं, लोगों ने तो वो फिर पाकिस्तानी अवाम में अन्नी डाल दी, 4-4 लीटर पानी पी रहे हैं, और आपके गुर्दे कितने ज्यादा उससे भी इफेक्ट होते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली जाहिर सी बात है प्रोसेस काम ज्यादा करना पड़ेगा। देखें, पानी अपनी जरूरत के मुताबिक लेना है। ये जो ट्रेंड आता है ना, कभी इतने गिलास पानी पी, जो सुबह सुबह उठ के 4 गिलास पानी पीना जो है वो अपने लिए नुकसानदेह है, वो गलत है। सुबह उठ के अगर पानी पीना भी हो तो आप 1 गिलास पानी गरम पानी करके जरा उसको सिप लेके चुस्कियों वाला, और जमीन पे उकड़ू बैठ के जो है ना, वो जैसे हम पाकिस्तानी टॉयलेट में बैठते हैं उस तरह वाले पोजीशन में बैठकर 5 मिनट फिर पानी पीना है। अदर देन ये जो 3-3, 4-4 गिलास और सारा दिन में बहुत ज्यादा पानी, और खास तौर पे शाम को जो पानी है वो हमें बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। अच्छा। रात को ये जो हम सोते वक्त तक पानी पीते रहते हैं, हम सो गए, सारी फिल्टरिंग और सब कुछ जो है ना वो बर्डन पड़ेगा किडनी पे। किडनी को रेस्ट चाहिए या नहीं चाहिए? बिल्कुल ऐसी है। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि इंसान में 2 गुर्दे नहीं 3 गुर्दे होते हैं। अच्छा।
ہر ایک میں, اور جس کا جتنا قد ہے اتنا ہی بڑا اس کے اندر گردا ہے. عزیر کے 6 ہوں گے نہیں, اس کے ایک ہی ہوگا اتنا بڑا. یہ تو آپ سکین کر کے کاؤنٹ کریں گے تو کتنے. جمیل صاحب تو وہ جو ہماری سکن ہے نا, پوری باڈی کی جو سکن ہے, سکن کے اندر جتنے مسام ہے باڈی میں, وہ سارے کے سارے ہمارے پیورلی ایک گردے والا رول ادا کرتے ہیں. اور ہمارے جو پسینہ آتا ہے, پسینہ آنا چاہیے. ہم نے ہر وقت اے سی, گاڑی اے سی, آفس اے سی اور وہ سارا, تو ہم نے کبھی پسینہ آنے ہی نہیں دیا. تو ہمارے وہ جو سارے مسام کے تھرو زہریلے مادے, پوائزننگ فلوئڈ جو نکلنا تھا, وہ سارے کا سارا ہمارا گردوں پہ افیکٹ ہو رہا ہے. بالکل بہترین, بہت آپ نے صحیح کہا. جمیل صاحب ذرا یہ بھی اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا. سر ڈاکٹرز کے پاس جائیں تو ڈاکٹرز تو بڑے مہنگے ٹیسٹ تجویز کرتے ہیں کسی بھی بیماری کے اندر, کسی بھی ڈیزیز کے اندر, لیکن نیچروپیتھی کے اندر ایسا کیا ہے کہ مطلب ایک بندہ تو آخری سٹیج پہ پہنچ گیا, ڈائلیسس کرانے ہیں, ٹرانسپلانٹ کروانا ہے, آپ کی باڈی کس طرح پہلے انڈیکیٹ کر دیتی ہے, آپ کس طرح ڈائگنوز کر لیتے ہیں کہ گردے کا مسئلہ ہے اس مریض کو؟ دیکھیں, سب سے آسان ہے کہ اپنی زبان چیک کریں شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے, یا آپ کسی دوسرے کو زبان چیک کرائیں. آپ کی زبان جو ہے ایسے دیکھیں تو سامنے زبان کے اوپر اگر کٹ ہیں یا چھوٹے چھوٹے کریکس ہیں یا زیادہ زبان کٹی پھٹی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے معدے کا ایشو ہے. اور معدے کی تذابیت بھی گردوں نے فلٹر کر کے باہر نکالنی ہے, تو اس کا بھی افیکٹ آئے گا. صحیح. اور گردوں کے پراپر ٹیسٹ 2 آپ کو بتا دیتا ہوں, بڑے آسان ہیں. ایک تو زبان چیک کریں تو جو زبان کے سائیڈ کے کنارے ہیں دونوں, یہ دونوں جو ہیں وہ بالکل سٹریٹ سیدھے ہونے چاہیے. اگر یہ اس میں زگ زیگ ایسے کر کے بنی ہوئی ہے یوں کر کے, تو ہمارے دونوں کڈنی پہ افیکٹ آ رہا ہے. اور اگر کسی ایک سائیڈ پہ ہے تو وہ ایک سائیڈ, اگر یہ سائیڈ ہے تو وہ والی سائیڈ. ایک تو یہ چیک کرنا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا, جس کا بھی کریٹینائن 1 پوائنٹ سے اوپر جائے, اس کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر اپنے کوئی پراپر علاج, ٹریٹمنٹ کی طرف جائے, مینجمنٹ کی طرف نہ جائے. یا وہ یہ نہ سوچے کہ ابھی ڈاکٹر نے کہا کچھ بھی نہیں, ابھی خیر ہے, چلنے دو. تو 1 سے 1.25, 1.25 سے 1.5 پوائنٹ تک کریٹینائن لوگوں کا ہے, 2 پوائنٹ تک ہے, اور وہ کوئی ٹریٹمنٹ نہیں لے رہے. اور وہ ان سے میں بھی پوچھوں نا, تو وہ کہتے ہیں ڈاکٹر نے ہمیں کہا تھا جی ابھی کوئی ضرورت نہیں, خیر ہے, یعنی اور بگڑنے دو, معاملے کو بڑھنے دو والی بات ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہمیں اپنا یورن چیک کرنا ہے. اگر پیشاب آپ کسی بوٹل میں کریں تو اس میں دیکھیں کہ اوپر جھاگ آ رہی ہے. اگر اس کے اوپر جھاگ کچھ سیکنڈ, 10, 15, 20 سیکنڈ تک رہے تو ٹھیک ہے. اگر اس سے زیادہ ٹائم جھاگ اس کے اوپر ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گردے سے پروٹین جو ہے وہ خارج ہو رہی ہے, اور آپ پروٹینوریا کا شکار ہو رہے ہیں, جو آگے چل کے آپ کو کڈنی فیلئر کی طرف لے کے جائے گا. ایک اور آسان ٹیسٹ کہ آپ صبح اٹھنے سے لے کے رات شام تک, یعنی صبح سورج نکلنے سے لے کے شام غروب آفتاب تک, آپ یورن اپنا جو ہے وہ کسی ایک بوٹل میں ہی جو ہے وہ سارا پاس کریں. اور اس کی مقدار دیکھنی ہے کہ صبح سے شام تک آپ نے دن کے ٹائم میں آپ نے کتنا یورن پاس کیا. اور پھر شام کو یعنی مغرب سے لے کر اگلے دن صبح سورج طلوع ہونے تک جو پوری رات ہے, آپ رات کو جتنی بھی دفعہ اٹھیں تو وہ کسی ایک بوٹل میں آپ سارا یورن جو ہے وہ اسی میں کرتے جائیں, اکٹھا کریں. تو 2 بوٹل آپ کی, ایک ڈے ٹائم کی, ایک نائٹ ٹائم کی, دونوں میں دیکھیں کہ آپ کی پوزیشن کیا ہے. اگر ڈے میں آپ کا پیشاب زیادہ ہے, اچھا ہے, اور رات کو آپ کا پیشاب جو ہے وہ کم ہے, تو آپ کے گردے ٹھیک ہیں, کافی حد تک بہتر ہیں. اور اگر آپ کے رات والے ٹائم میں یورن آپ کا زیادہ ہوا, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گردوں میں کوئی نہ کوئی پرابلم. ڈاکٹر صاحب, جیسے آپ نے رات والی بات کی ہے, بہت سے لوگ, میں خود ابھی مجھے آج اویئرنیس آ رہی ہے اس چیز کی کہ رات کو زیادہ پانی نہیں پینا چاہیے. اب میں بھی رات کو پانی پیتی ہوں تو میں زیادہ پیتی ہوں. اس چیز کو کیسے ہم لوگ لے کر آئے اپنی لائف میں؟ بہت سے لوگ ہم ایسے بھی دیکھتے ہیں جو کہ ان کی لائف اتنی فاسٹ ہے کہ وہ فاسٹ فوڈ بھی کھا رہے ہیں, وہ لوگ فروزن فوڈ بھی کھا رہے ہیں, ڈیفینیٹلی فروزن فوڈ کی طرف بھی وہ جا رہے ہیں, جو ساری باتیں آپ کو کڈنی کی طرف, فیلئر کی طرف لے کے جاتی ہیں. یہ ہوتا ہے کہ اس میں ایسیڈٹی, تذابیت کا عنصر بڑھ جاتا ہے, ایسڈ بڑھتا ہے, تذابیت بڑھتی ہے معدے سے, تو وہ گرمی خشکی کا ایلیمنٹ ہے. جب گرمی خشکی بڑھے گی تو آپ کو پیاس بھی لگے گی اور آپ کی زبان بھی خشک ہوگی. ایک تو ایسے کام چھوڑیں ہم. دوسری بات یہ ہے کہ پانی کو گرم کر کے آپ نیم گرم جو ہے وہ انٹیک کریں, تو وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. اور دن میں زیادہ پیئیں, رات کو کم کریں. آپ کی بات ٹھیک ہے, ٹھنڈا پانی جتنا بھی پی لیں پیاس ہی نہیں بجھ رہی ہوتی ہے. آپ رات کو بھی گرم کر کے پانی لیں تو آپ کے لیے فائدہ مند ہے. اب آ جاتے ہیں ہم ڈیالسس کو دیکھتے ہیں کہ اس وقت پوری دنیا میں بہت زیادہ ڈیالسس ہو رہے ہیں. تو 1.5 کروڑ پیشنٹ روزانہ پوری دنیا میں جو ہے وہ مشینوں پہ خون صاف کرواتے ہیں, اور ان کو یہ کہا گیا اور مائنڈ سیٹ کر دیا گیا کہ ان کے گردے واش ہو رہے ہیں. حالانکہ گردے واش آج تک پوری دنیا میں کبھی بھی کسی کے ہوئے ہی نہیں, کبھی نہیں ہوئے. یہ ان کا صرف جو ہے نا بلڈ واش ہوتا ہے, بیسیکلی ہیموڈیالسس ہے. یہ مشین کس لیے بنی تھی؟ یہ اس لیے بنی تھی یہ مشین کے کسی دور میں ڈاکٹرز جو ہے وہ چاہتا تھا کہ ان کے
किडनी ट्रांसप्लांट हो। और किडनी ट्रांसप्लांट के लिए उनको 6-8 महीने या 10 महीने दरकार होते थे मुख्तलिफ किस्म की तैयारियों के ऊपर, जो भी मराहल एक प्रोसेस है, डोनर लेना, क्रॉस मैचिंग, टेस्ट वैस, ये वो सारा। उस दौरान जो किडनी के पेशेंट्स थे मोस्टली जो है वो एक्सपायर हो जाते थे या बहुत ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन पे चले जाते थे। तो जिनकी डेथ हो जाती थी, डॉक्टर ने सोचा कि इनके लिए कोई ऐसा हो कि ये किसी तरीके से थोड़ा सा और अगर बच जाते तो शायद हम ट्रांसप्लांट कराते या कर लेते तो ये 2-4 साल और जिंदा रह जाते। तो उन्होंने उसके लिए सोचा कि इनके जो ब्लड के अंदर पॉइजन है इसको किसी तरीके से जो है ना फिल्टर किया जाए। उसके लिए एक मशीन का सोचा गया, एक मशीन बन गई और उससे आपका खून जो है वो साफ होने लग गया फॉर द टाइम बीइंग कि उनको थोड़ा सा लैंगर ऑन कर लिया जाए। लेकिन वही मशीन बाद में आज जो है वो पूरी दुनिया पे इस कदर छा गई कि वो एक बिजनेस ट्रेंड आ गया और उसके ऊपर एक बिजनेस हो रहा है। वो ट्रीटमेंट तो है ही नहीं। अगर आप डायलिसिस करवा रहे हैं तो आप डायलिसिस नहीं, आप खून साफ करवा रहे हैं, तो उसके साथ साथ आप अपने गुर्दों का इलाज भी करें। अब वो इलाज कर नहीं रहे और मशीन के ऊपर खून साफ करा के समझ रहे हैं कि बिल्कुल मरीज जो है ना उसको कोल्लू का बैल बनाया, बेचारा शिफायाब होता नहीं, वो वहीं चक्कर काटता रहता है। बहुत शुक्रिया जमील साहब आपके कीमती वक्त और बड़े बेहतरीन और खूबसूरत तरीके से आपने हमें बताया।